रीज़न ऑफ माइग्रेशन, लोगों का एक जगह से दूसरी जगह जाना। ऐसे बहुत से अवामिल हैं जो इसके पीछे कार फरमा होते हैं। देयर आर मैनी रीजन बिहाइंड व्हेन समबडी लीव देयर हाउसेस एंड इट इज़ नॉट एट ऑल ईजी टू लीव हाउसेस। हम सब की एक एफिलिएशन होती है जहाँ पे हम रहते हैं। बहरहाल हमारे बहुत से ऐसे समाजी और सियासी और मुआशरती और मुआशी मसाइल हैं जिसकी वजह से हम लोगों को एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता है। इसमें एक बड़ी वजह है आपका क्राइम का रेट ज़्यादा होना, जिसकी वजह से सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से लोग एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट करने पे मजबूर हो जाते हैं। अगर एक इलाके में बहुत ज़्यादा क्राइम है, बिकॉज राइट ऑफ लाइफ, ज़िंदगी का जो हक है वो सबसे बड़ा हक है और हर इंसान अपनी स्ट्रगल अपनी लाइफ की सिक्योरिटी के लिए करता है। तो बहुत से लोग अपने आबाई इलाकों को इसलिए छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं क्योंकि वहाँ पे कुछ ऐसे फसादात हो सकते हैं, कुछ एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, डिफरेंट ग्रुप्स के दरमियान तसादुम हो सकते हैं। जैसे पाकिस्तान के अंदर अगर मैं आपको मिसाल दूं, एक अरसे तक कराची के अंदर डिफरेंट एथनिक जो ग्रुप थे उनके दरमियान तसादुम की फ़िज़ा रही। तो वहाँ पे हमने ये सूरत हाल देखी। दुनिया के और ममालिक के अंदर इंटरनल माइग्रेशन या इंटरनेशनल माइग्रेशन या इमिग्रेशन जहाँ पे हो रहा होता है, सेफ्टी या क्राइम का ज़्यादा होना, लोग ज़रूर उसके लिए जो है वो मूव करते हैं। So the reason behind shifting of the people from their old houses to well-established society is there's a high security in the private owned society. इसके अलावा जब हम समटाइम इंटरनल माइग्रेशन भी हम करते हैं, हम अपनी जगह से दूसरी जगह जाने पे मजबूर हो जाते हैं, हम ऐसी जगहों पे जाना प्रेफर करते हैं जो हमें सेफ लगती हैं। Factors regarding safety and security are usually of the high importance in people decision to migrate. Sometimes it's representing a matter of life and death. इसके अलावा जो आपकी डिस्क्रिमिनेशन होती है ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, क्रीड एंड कलर, कुछ इलाकों में सिर्फ क्राइम इस वजह से ज़्यादा है कि वहाँ पे एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। इंटरनली हम अपने भी इलाकों में देख रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर भी ये इश्यूज़ हैं। समटाइम इंटरनेशनली में हमें ये चीज़ नज़र आती है कि मुख्तलिफ ग्रुपों के आपस में तसादम हो जाते हैं, लसानी बुनियादों पर, ज़बान की बुनियाद पर, मज़हब की बुनियाद पर। इसकी वजह से भी लोग जो हैं वो अपने इलाकों से हिजरत पर मजबूर हो जाते हैं। दुनिया के कई ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे शिया सुन्नी मुसलमानों के कॉन्फ्लिक्ट्स को देख लीजिए, शिया सुन्नी फसादात हुए या क्रिश्चियंस के दूसरे कम्युनिटीज़ के साथ फसाद हुए। और आज की दुनिया में अनफॉर्चुनेटली हमें ये चीज़ ज़्यादा नज़र आ रही है। जहाँ पे ये चीज़ बढ़ेगी लोग माइग्रेट करने पे मजबूर हो जाएंगे। एक बात बड़ी इम्पॉर्टेंट है कि इमिग्रेंट्स जब एक जगह से हम दूसरी जगह जब जाते हैं, उसका उस जगह के क्राइम रेट के ऊपर फ़र्क पड़ता है। देखने में ये आया है कि कई जगहों पे क्राइम रेट बढ़ जाता है। जैसा कि आपके सामने एक स्लाइड जो है वो मौजूद है कि ये आपका इंक्रीज़ इन क्राइम है 0, 20, 40 एंड 60। एक सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम में कनाडा में जब इमिग्रेंट्स आए, इटली में सबसे ज़्यादा क्राइम रेट में इजाफा हुआ, जर्मनी में 46% इजाफा हुआ, फ्रांस में चाहे 40% इजाफा हुआ, कनाडा में 25% रहा, कम रहा। बहरहाल फिर ये हुकूमत पे भी डिपेंड करता है कि वो इमिग्रेंट्स जो होते हैं वो उनको किस तरह से डील करते हैं जब वो वहाँ पे आते हैं। तो लोगों का एक दूसरी जगह से जाना, वहाँ पे बाज़ दफ़ा जो वहाँ पे अनरेस्ट की सिचुएशन है वो भी क्रिएट हो जाती है। इसके बाद पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, दिस इज़ वन ऑफ द वेरी सिग्निफिकेंट फैक्टर। देखिए दुनिया में डिफरेंट किस्म की हुकूमतें हैं, हमें मुनाकिस नज़र आते हैं, हमें डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स जो हैं वो नज़र आती हैं, लेकिन पॉलिटिक्स के साथ एक तसादुम का लफ्ज़ हमेशा से जो है वो जुड़ा हुआ है। बाज़ दफ़ा आपकी किसी भी मुल्क के अंदर अपोजिशन पार्टीज जो हैं वो एक सर्टेन रोल प्ले कर रही होती हैं। हम इस्टेब्लिशमेंट्स हैं, डिफरेंट और इदारे हैं जो कि बहरहाल एक मुल्क को चलाने में अहम किरदार अदा करते हैं। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना सिर्फ बिजनेस इन्वायरमेंट में बल्कि किसी भी जगह के लिए, वहाँ के लोगों के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए, कंज्यूमर्स के लिए बड़ा अहम रोल प्ले करती है। ख़ास तौर पे हमने ये भी ट्रेंड देखा है, जो बिज़नेस कम्युनिटी है जिन्होंने अपने कारोबार चलाने हैं, सरकारी अफसरों में ऑफिस के अंदर तो हमें एक सिक्योरिटी का इन्वायरमेंट मिल में जाता है। जो लोग बिज़नेस करते हैं उन्हें हर चीज़ अपने ओन पे करनी पड़ती हैं। तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जिस जगह पे नहीं होती, वहाँ से भी लोग, चाहे वो आपका देहात है, देहात से वो शहर की तरफ मूव करने पे मजबूर है, या शहर से किसी और सूबे की तरफ हिजरत करने पर मजबूर है, या बाहर जाने पर मजबूर है अगर उनके कारोबारी इश्यूज़ हैं या वहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है। ये भी एक रीज़न है।
So people who get politically unstable in an area due to the shortage of customer or the tough competition in their work, they move to other place where there's a less competition or they can get easily high number of customers. تو اس طرح کی جب انسٹیبلٹیز آتی ہیں، دیکھیں ہمارے ہاں 9/11 کے بعد، اگر میں پاکستان کی آپ کو مثال دوں تو 9/11 کے بعد پاکستان کے اندر ایک انریسٹ کی سچویشن آئی. یہاں پہ بام بلاسٹ بڑے فریکوینٹ ہوئے. ہمارے چاروں صوبوں کے اندر ایک جب افغانستان اور امریکہ کی وار چلی اور پاکستان کو بھی کس نہ کس طرح سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اس کا حصہ بننا پڑا، تو اس کے بعد ہمارے ملک کے اندر ایک اکنامک جو سرکمسٹانسز تھے وہ بہت زیادہ ویک ہو گئے. بزنس مین جو تھے وہ بہت متاثر ہو گئے. تو یقیناً جو بڑی خاص طور پہ جو بڑی انویسٹمنٹس کمپنی ہیں وہ بھی ایسے ملکوں سے نکل جاتی ہیں، اور اس کا ہمارے ملک کے جو اکنامک سرکمسٹانسز ہے اس پر بھی بہت اثر جو ہے وہ پڑتا ہے. پھر آپ کی فرٹائل لینڈ، ایگریکلچر. دنیا کے آپ بہت سے ممالک دیکھ لیجئے، آپ کو ایک لمبی لسٹ ملے گی جہاں پہ 60 to 70% جو وہاں کی پاپولیشنز ہے پاکستان کو ملا کے، ان لوگوں کی اکانومی کا انحصار، ان کے جینے کا انحصار ایگریکلچر کے اوپر ہے. اگر کسی جگہ پہ انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن کی وجہ سے آپ کی ایگریکلچر لینڈ افیکٹ ہونی شروع ہو جائے، کلٹیویشن میں ایشو آ جائے، آپ کی بیرن ہو جائے ایگریکلچر لینڈ، سیم اینڈ تھوڑ کا آپ نے لفظ سنا ہوگا، وہاں پہ اگر ایسی صورتحال ہو تو لوگ ہجرت پہ مجبور ہو جاتے ہیں. آپ نے پرانے وقتوں میں بھی سنا ہوگا دنیا میں بہت سی ایسی جنگیں لڑی گئیں جو صرف پانی پہ لڑی گئیں، بیکاز پانی فرٹائل لینڈ اور ایگریکلچر لینڈ کے لیے بڑا ضروری ہے. ان معاملات پہ تو اکثر جنگیں ہو جاتی ہیں اور لوگ ٹرائب ہجرت کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. اب آپ کے جو آفات ہیں، جو قدرتی آفات ہیں، فار ایگزامپل آپ کا نیچرل ہیزرڈس ہیں، یہ بھی ایک بڑا فیکٹر ہے اور اس کا بھی تعلق ہمارے انوائرمنٹ کے ساتھ بہت زیادہ ہے. جن ممالک میں ماحولیاتی تبدیلیاں تیزی سے نمودار ہو رہی ہیں وہاں پہ بہت سے ایسے نیچرل ہیزرڈس جو ہیں وہ نمودار ہو رہے ہیں، چاہے وہ فلڈز ہیں، چاہے وہ آپ کے والکینوز ایرپٹ ہو رہے ہیں، چاہے وہ آپ کا قحط وہاں پہ نمودار ہو رہا ہے، ڈراٹس آ رہے ہیں وہاں پہ. یہ تمام چیزیں لوگوں کو متاثر کرتی ہیں، لوگوں کی زندگیوں کو متاثر کرتی ہیں. سو جہاں پہ ہمیں ہائی مائگریشن ریٹ نظر آئے گا، جیسا کہ آپ کی اس کے اندر بھی لکھا ہوا ہے کہ وہاں پہ دیر آر گریٹر ہیزرڈس آف دی نیچرل ڈیزاسٹرز، flooding, droughts, volcano eruption, etc. People move to one place to another because there is a high risk involved، جو کہ ان کی زندگی، ان کی پراپرٹیاں، یہ ساری چیزیں اسٹیک پہ آ جاتی ہیں. اس میں بہت زیادہ جو انوالو ہو جاتا ہے آپ کی سیکیورٹی، یہ بھی وجوہات ہوتی ہے. ڈراٹ جو ہے، قحط، یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے. ہمارے پاکستان کے اندر آپ کا علاقہ ہے، تھر کا علاقہ ہے، سندھ کے کئی ایسے علاقے ہیں جو بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے خشک سالی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور کئی دفعہ سیزن کے ایسے ایسے سیزنز آتے ہیں کہ وہاں کے لوگ اپنے گھر چھوڑ کے مجبور ہو جاتے ہیں دوسرے جگہوں پہ ہجرت کرنے کے لیے. یہ سارے فیکٹرز بھی جو ہیں یہ بڑا میٹر رکھتے ہیں. اسی طرح سے فریکوینٹ سونامیز کا آنا بہت زیادہ ہم دیکھتے ہیں کہ ممالک کے اندر یہ ایشو آ گیا ہے. اگر ایسی جگہ میں جہاں فریکوینٹ فلڈنگ ہوتی ہے وہاں سے بھی لوگ جو ہے وہ ہجرت پہ مجبور ہو جاتے ہیں. یہ آپ ایک پکچر دیکھ رہے ہیں، یہ پکچر ایک فائر کو شو کری ہے. ایک آپ دیکھ رہے ہیں کہ جنگل میں جو ہے وہ آگ لگی ہوئی ہے. یہ اگر آپ ریسنٹ پاسٹ کی طرف جائیں، آپ کو امریکہ کی بات کریں جو کہ دنیا کا ایک ایڈوانس ملک ہے، تو کیلیفورنیا جیسی جگہ کے اندر آپ کو یہ والے فارسٹ کی جو فائر ہے بہت زیادہ فریکوینٹ نظر آئے گی. اس کی بڑی وجہ رائز آف دا ٹیمپریچر ہے، ٹیمپریچر کے اندر بہت زیادہ رائز ہونا. اسی طرح سے جو والکینو ایرپشنز ہوتے ہیں اس سے بھی بہت زیادہ انسانی جان کو نقصان ہو سکتا ہے، وہاں میں ماحولیاتی تبدیلی آتی ہیں. یہ تمام فیکٹرز جو ہیں یہ ایشو لوگوں کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ جگہ کو چھوڑ دیں. پھر ہماری سوشل ایکسیپٹنس ہے. ہماری جو سوشل ایکسیپٹنس ہے، ون آف دی امپورٹنٹ سوشل فیکٹر دیٹ کاز مائگریشن آف پیپل از سوشل ایکسیپٹنس. آر یو ایکسیپٹڈ آن دا بیسس آف یور ریلیجن؟ آر یو ایکسیپٹڈ آن دا بیسس آف دا لینگویج یو اسپیک؟ آر یو ایکسیپٹڈ آن دا بیسس آف دا ایتھنک گروپ یو بلانگ ٹو؟ یہ بہت بڑے سوالات ہیں. اگر ہماری ایکسیپٹنس نہیں ہے، ہم صرف اپنے قبیلے، اپنی زبان، اپنے کلین کو، اپنے جو ٹرائب کو اہمیت دے رہے ہیں، اپنے ریلیجن کی اہمیت دینا، دوسروں کے لیے ہمارے ہاں ایکسیپٹنس نہیں ہے، تو ایسے لوگ ہمارے ہاں نہیں رہیں گے جو ہم سے مختلف ہیں. سوشل ایکسیپٹنس از ون آف دا بگیسٹ ریزن ڈیو ٹو وچ پیپل مائگریٹ، بیکاز دیر از اے گریٹ رسک
دیٹ پرویل دیئر، جو کہ ان کی لائف، ان کی پراپرٹی، ان کی فیملیز کو ایشو آ سکتا ہے.